अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदेद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात के हवाले से मुकम्मल तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कब और कैसे दुनिया से रुखसत हुए और उस वक्त कौन कौन नबी थे। इसके अलावा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के वो वाक़यात जो बहुत सारे लोग नहीं जानते, उनकी भी मुकम्मल तफसीलात हम आज की वीडियो में आपके सामने रखेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और कमेंट सेक्शन में पाक फौज जिंदाबाद का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हाबील के दुख में मुब्तला रहते थे, तब अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हौसला देने के लिए और तसल्ली देने के लिए भेजा। उन्होंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का हुक्म पहुंचाया कि अल्लाह ताला उन्हें एक ऐसा बेटा अता करेगा जिसकी नस्ल से पैगंबर पैदा होंगे। चुनांचे बाज़ रवायात के मुताबिक हाबील की मौत के 5 साल के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ बेटा पैदा हुआ जिसका नाम शीस रखा गया। और नाजरीन, इसका मतलब है अल्लाह का दिया हुआ तोहफा। ये नाम रखने की वजह यह है कि हाबील के कत्ल होने के बाद अल्लाह ताला ने उन्हें शीस अता फरमाया। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात का वक्त करीब आया तो उन्होंने अपने बेटों से फरमाया, ऐ बेटो, मेरा दिल जन्नत के फल खाने को चाह रहा है। वो तलाश के लिए निकल खड़े हुए। उन्हें सामने से फरिश्ते आते हुए मिले जिनके पास हजरत आदम अलैहिस्सलाम का कफन और खुशबू थी और उनके पास कुल्हाड़े और टोकरियां भी थीं। उन्होंने कहा, ए आदम के बेटो, तुम्हें किस चीज की तलाश है? उन्होंने कहा कि हमारे वालिद बीमार हैं और वो जन्नत के मेवे खाने की ख्वाहिश रखते हैं। फरिश्तों ने कहा कि वापस चले जाओ, तुम्हारे वालिद फौत होने वाले हैं। और जब फरिश्ते हजरत आदम अलैहिस्सलाम की रूह कब्ज करने के लिए आए तो हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम ने उन्हें देखकर पहचान लिया और हजरत आदम अलैहिस्सलाम से चिमट गईं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझसे अलग हो जाओ, पहले भी मुझे तुम्हारे जरिए से ही मुसीबत पहुंची थी, मुझे मेरे रब के फरिश्तों का साथ देने दो। नाज़रीन, फरिश्तों ने उनकी रूह कब्ज कर ली, उन्हें गुस्ल दिया, उन्हें कफन पहनाया, खुशबू लगाई, उनकी कब्र खोदी और लहद तैयार कर दी। फिर उसके बाद उन्होंने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नमाज जनाजा अदा की। फिर उन्हें कब्र में रख कर ऊपर से मिट्टी डाल दी। फिर कहा कि ए आदम के बेटो, तुम्हारे लिए यही तरीका है। नाज़रीन, हजरत आदम अलैहिस्सलाम कहाँ दफन हुए, इसमें इख्तलाफ है। बाज़ तारीखी शवाहिद से पता चलता है कि उन्हें हिंदुस्तान के करीब श्रीलंका में दफन किया गया और एक रवायत ये भी है कि उन्हें मक्का शरीफ में जबल कबीस के पास दफन किया गया। ये भी कहा जाता है हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने तूफान के मौके पर उनकी और हजरत हव्वा की मैयतों को एक ताबूत में डालकर कश्ती में रख लिया था और फिर तूफान के बाद उन्हें बैतुल मुकद्दस में दफन कर दिया गया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को वसीयत की कि मेरे बाद मेरा बेटा शीस अलैहिस्सलाम मेरा कायम मुकाम रहेगा, मेरे बाद तुम इसकी फरमाबरदारी करना और उस पर ईमान लाना। सब ने इसका इकरार किया और उसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात के बाद हजरत शीस अलैहिस्सलाम ने उनकी हदायत की जिम्मेदारी उठाई। नाज़रीन, हजरत शीस अलैहिस्सलाम के जमाने में बनी आदम 2 किस्म के थे। बाज वो जो नेकी की तबात करते थे और बाज काबिल की औलाद की ताबेदारी में मसरूफ थे। फिर हजरत शीस अलैहिस्सलाम की नसीहत से उनमें से काफी राह रास्त पर आ गए और बाज बदस्तूर नाफरमानी पर कायम रहे। हजरत शीस अलैहिस्सलाम की नसीहतों में से कुछ ये हैं कि मोमिन हकीकी वो है कि जिसमें ये खसलतें हों, खुदा को पहचानना, नेक बद को जानना, बादशाह वक्त का हुक्म बजा लाना, माँ बाप का हक पहचानना और उनकी खिदमत करना, सिला रहमी यानी लोगों से मोहब्बत करना, गुस्से को हद से ना बढ़ने देना, मोहताजों और मिस्कीनों को सदका देना और रहम करना, गुनाहों से परहेज, मुसीबतों में सब्र और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना। नाज़रीन, हजरत शीस अलैहिस्सलाम की वफात का वक्त आया तो उन्होंने अपने बेटे अनूश के हक में वसीयत की। चुनांचे उन्होंने मनसब संभाल लिया। उसके बाद उनके बेटे कैनन और उनके बेटे महलाइल ने ये मनसब संभाला। उनके बारे में अहले फारिस का कहना है वो हफ्त अकलियत के बादशाह थे। सबसे पहले उन्होंने दरख्त काटे, शहर बसाए और बड़े बड़े किले तामीर किए और उनका कहना है कि बाबुल और सोज नामी ईरान के शहर उन्हीं ने तैयार किए थे।
ان کی وفات کے بعد ان کے بیٹے یرد نے ان کا منصب سنبھالا۔ انہوں نے اپنی وفات کے وقت اپنے بیٹے اخنوخ کے حق میں وصیت کی، اور یہ بات مشہور ہے کہ انہیں ہی حضرت ادریس علیہ السلام کہا جاتا ہے۔ حضرت شیس علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کے فرزند ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کی عمر 130 برس تھی جب وہ پیدا ہوئے تھے، اور حابیل کے قتل کے 5 برس بعد ان کی پیدائش ہوئی۔ شیس سریانی زبان کا لفظ ہے اور عربی میں اس کے معنی عطیہ خداوندی ہیں۔ چونکہ ان کی پیدائش حابیل کے قتل کے بعد ہوئی، اس لیے انہیں حضرت آدم علیہ السلام نے عطیہ خداوندی سمجھا، اور ان کی صفات حسنہ کی وجہ سے ان سے بہت خوش رہے۔ اور ناظرین، کہا جاتا ہے کہ تمام بنی آدم انہی کی اولاد ہیں، کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام کے دوسرے بیٹوں کی اولادوں کا سلسلہ آگے نہ چل سکا۔ ناظرین، قرآن مجید میں ان کا ذکر نہیں ہے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متعلق ایک روایت میں فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبروں پر 100 صحیفے نازل فرمائے اور 4 کتابیں، اور ان 100 صحیفوں میں سے 50 صحیفے حضرت شیس علیہ السلام پر اترے۔ اس سے ان کی نبوت ثابت ہوتی ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد یہ دوسرے نبی تھے۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے انہیں اپنا وصی اور خلیفہ مقرر فرمایا۔ دن اور رات کو مختلف ساعتوں میں تقسیم کیا اور ہر ساعت کی عبادت کی انہیں تعلیم دی۔ انہوں نے حضرت شیس علیہ السلام کو طوفان نوح سے بھی آگاہ کیا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے ان کی نسل میں خیر و برکت ہونے کی دعائیں مانگی، اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت شیس علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔ حضرت شیس علیہ السلام شکل و صورت اور مشابہت میں حضرت آدم علیہ السلام کے بالکل مشابہ تھے، اور حضرت آدم علیہ السلام کی تمام اولاد میں سے وہ اپنے بابا کے زیادہ قریب اور نزدیک تھے۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی وفات سے قبل انہیں ہی اپنا ولی عہد بنایا، اور روایت میں ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا، اگر تم نوح علیہ السلام کے زمانے کو پاؤ تو میری ہڈیوں کو کشتی میں رکھنا جو غرق ہونے سے محفوظ رہے، یا اپنی اولاد کو وصیت کرنا کہ اس طرح کا عمل کریں۔ حضرت شیس علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام کی زبان سے بہشت کے واقعات انتہائی انہماک سے سنا کرتے تھے، اور آسمانی صحیفوں کا مضمون بھی دریافت کرتے تھے۔ اسی لیے حضرت آدم علیہ السلام نے تجرد اور خلق سے ان سے حق سے خلیفہ کیا تھا، بالکل تنہا ہو کر دنیا کی لذتیں چھوڑ کر اکثر اوقات عبادات میں مشغول رہتے تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے وفات سے قبل حضرت شیس علیہ السلام سے فرمایا کہ اے میرے بیٹے، تم میرے بعد میرے جانشین ہو، تم تقوی اختیار کرو، اور جب بھی اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو تو اس کے ساتھ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ضرور لیا کرو، کیونکہ میں نے ان کا نام عرش پر اس وقت لکھا ہوا دیکھا جب میں روح اور مٹی کی درمیانی حالت میں تھا۔ پھر میں نے تمام آسمانوں کا چکر لگایا تو میں نے اس ہستی کا بارگاہ الہی میں وہ مقام اور عزت دیکھی کہ آپ کا نام مبارک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اللہ کو اتنا پیارا ہے کہ میں نے آسمانوں میں ایسی کوئی جگہ نہیں دیکھی کہ جہاں پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام نہ لکھا ہو۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے جنت میں رکھا تو میں نے جنت میں کوئی دریچہ، کوئی بالا خانہ، کوئی ایسی جگہ نہ دیکھی کہ جس جگہ پر اسم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تحریر نہ ہو۔ اے میرے بیٹے، میں نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام حوروں کے سینے، فرشتوں کی آنکھوں کی پتلیوں، شجر طوبہ کے پتوں اور سدرۃ المنتہا پر لکھا ہوا دیکھا ہے۔ تم بھی کثرت کے ساتھ ان کا ذکر کیا کرو، کیونکہ فرشتے بھی ہر وقت ان کا ذکر کرتے رہتے ہیں۔ ناظرین، جب حضرت شیس علیہ السلام کی موت کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے بیٹے انوش کو اپنا جانشین مقرر کیا۔ انوش کے بعد کینان، کینان کے بعد مہلائل، اور ناظرین فارسیوں کا کہنا ہے کہ مہلائل اولاد آدم میں سے سب سے بڑے بادشاہ تھے۔ انہوں نے اپنی بیس سے بہت دور دور جا کر کئی قلعے تعمیر کیے۔ انہوں نے اپنے لیے ایک شاندار تاج بھی بنوایا، اسے پہن کر وہ تخت حکومت پر بیٹھا کرتے تھے اور رعایا کو بھی احکامات دیا کرتے تھے۔ انہوں نے 40 سال حکومت کی۔ ان کے مرنے کے بعد ان کے بیٹے یار ان کے جانشین بنے۔ اس کے بعد ان کا بیٹا اخنوخ، ان کا فرزند، ان کی حکومت کے وارث بنے، اور اخنوخ ہی ادریس علیہ السلام کے نام سے پہچانے جاتے ہیں۔ اور ناظرین، ادریس انہیں درس دینے کی وجہ سے کہا جاتا ہے، انہیں استاد الانبیاء بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ لباس سینے،
मॉडर्न खेती बाड़ी और दीगर जदीद तरीन उलूम हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने ही दुनिया को दिए थे। नाज़रीन, हजरत शीस अलैहिस्सलाम का मज़ार 3 जगह पर मौजूद है। इन तीनों में से हजरत शीस अलैहिस्सलाम कहाँ पर मदफून हैं, ये अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं। एक रवाज ये है कि एक मज़ार आपका शाम के इलाका गजा में है, एक आपका मज़ार इराक के शहर मूसल में है और आपका मज़ार अयोध्या में भी वाक़ है। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार जरूर कीजिएगा। इसके साथ ही डॉक्टर अली को इजाज़त दीजिए। पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम। अल्लाह वारिस।